सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो, सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें सुनो समझो सीखो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिलकर पढ़े अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, प्यारे प्यारे बच्चों, नन्ही मुन्नी बच्चियों, एक मरतबा फिर आप सब प्यारे बच्चों के लिए एक बहुत ही प्यारा सा हम प्रोग्राम लेकर आ गए हैं जिसका नाम है सुनो समझो सीखो। अब आपने करना क्या है, सबसे पहले आप तैयार हो जाइए अच्छी बातें सुनने, सीखने और समझने के लिए। हम आपसे बातें करेंगे और आप भी हमसे बातें कर सकते हैं। यहाँ जो बच्चे हैं उनके लिए तो बड़ी सहूलत है, उनके पास क्या मौजूद है हाथों में? सब बोल रहे हैं, हालांकि है तो एक दो के। खैर, ये माइक आप एक दूसरे को ले दे सकते हैं, इसके ज़रिए आप बात कर सकते हैं, ठीक है? क्या हिफ्ज़ कौन कौन कर रहा है आप में? वाह भाई वाह, माशाल्लाह, इतने सारे हाफिज़ बनने वाले। या कितने कितने पारे हो गए? 11 और 8। चलें जी। और यहाँ 6 माइक के बगैर बोल रहे हैं। खैर, मैंने बता दिया तो माशाल्लाह भाई। चलें, हाथ नीचे कर लें। क्या बात है, अल्लाह पाक आपको जल्द मुकम्मल हिफ्ज़ कुरान करने की सादत अता फरमाए। तो क़िरात वगैरह भी करते हैं अच्छे अंदाज से हैं? सुन लें क़िरात किसी की, आज कोई एक मुकाबला करा लें। वैसे भी टीमें होती है ना हमारी, ए और बी, तो मुकाबला होता है। क़िरात का मुकाबला करा दें हैं? वो तैयार लग रहे हैं भाई, ज़रा माइक दें उन्हें। हाँ, बात तो आपसे हो रही थी कि भाई क़िरात आती है तो आप क़िरात रिकॉर्ड कराएं, नात रिकॉर्ड कराएं, कोई कलमे वगैरह आपको याद हैं, जो भी आप अच्छी बातें हमसे करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और दुरूद पाक की फजीलत सुनते फिर ज़रा आपसे बात करते हैं हम। हाँ, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक बार दुरूद पढ़ता है, कितनी बार? अल्लाह पाक उसके लिए एक क़िरात अजर लिखता है। कितना? एक क़िरात। अब ये क़िरात कितना है भाई, सवाल है। तो फरमाया कि क़िरात ओहद पहाड़ जितना है। कितना? ओहद एक ख़ास पहाड़ है ना मदीने में, बहुत बड़ा सारा पहाड़। पहाड़ तो वैसे ही बड़े ही होते हैं, तो इतना सारा अजर मिलता है हमें कितनी दफ़ा दुरूद पढ़ने से? एक मरतबा। तो ज़्यादा पढ़ेंगे तो ज़्यादा, 2, 3, 4, 10। कितना आसान है दुरूद पढ़ना, लेकिन फ़जीलत कितनी सारी है। तो दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी भाई, क्या नाम है आपका? आपसे बात करनी थी, माइक किधर गया आपका? जी, नाम? हुसैन। जोर से। मोहम्मद हुसैन। माइक कहाँ है? इसको ना सिर्फ हाथ में लेने से बरकत से आवाज़ नहीं आएगी, इसको हाथ में लेके मुंह के करीब करना पड़ेगा। जी, दोबारा। अब माइक करीब करके। मोहम्मद हुसैन। मोहम्मद हुसैन, माशाल्लाह। क़िरात करते हैं आप? कौन कराता है? फिर माइक दूर चला गया। बगैर माइक के करते हैं ना, लगता है। जी, कौन सिखाता है? या खुद से? खुद से प्रैक्टिस करते हैं। चलें, कोई सूरह सुनाएंगे एक आप मुख्तसर? कौन सी? छोटी सूरत। हाँ, सूरह इखलास सुना दें, ठीक है? इसकी प्रैक्टिस भी तो होती है ना, बाज़ सूरतों की प्रैक्टिस की भी होती है, उसको ज़रा पता होता है कैसे उतार चढ़ाव है। चलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वाह भाई वाह, मैं तो कारी साहब मिल गए बैठे बैठाए। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको और बरकत अता फरमाए। और ये एक बड़ा मुश्किल सा काम होता है, इनकी कोई पहले से सोचा हुआ नहीं था, ना कोई तैयारी थी।
اچانک سے مائک لے کر تلاوت کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اور ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز سے کی. تو ٹیم اے نے تو لے لیے پوائنٹ، بی میں ہے کوئی قاری صاحب؟ نہیں کر سکتے قرات کا مقابلہ؟ آج ہمارا پروگرام چینج ہو جائے اچانک سے. نہیں بھائی، تو پھر جتا دیں ٹیم اے کو. ڈر لگ رہا ہوگا، حوصلہ کرنا آسان نہیں ہے. خیر چلیں آگے چلتے. پروگرام کو لے کر پروگرام ہے سنو سمجھو سیکھو. انشاءاللہ بہت اچھے سے ابھی اس میں سیگمنٹس ہوں گے. ان سیگمنٹس کے ذریعے آپ بہت ساری نالج حاصل کریں گے، انفارمیشن حاصل کریں گے. سب سے پہلے اب تلاوت سے ہمارا پروگرام شروع ہو گیا. نعت کی طرف چلیں گے، کلام کی طرف چلیں گے، اور چلتے ہیں سیگمنٹ کلام کی طرف. سنو سمجھو سیکھو، سنو سمجھو سیکھو. جی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. پیش وقت مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے. پیش وقت مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے. دل نکل جانے کی جان ہے، آگا کن آنکھوں سے وہ. دل نکل جانے کی جان ہے، آگا کن آنکھوں سے وہ. سے پیاسوں کے دریا بہاتے جائیں گے. سے پیاسوں کے دریا بہاتے جائیں گے. اور باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے. باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہنساتے جائیں گے. اور وسعت دی گئے خدا نے دامن محبوب کو. وسعت دی گئے خدا نے دامن محبوب کو. جھر کھلتے جائیں گے، اور وہ چھپاتے جائیں گے. جرم کھلتے جائیں گے، اور
بجلی گراتے جائیں گے پھر بنے عیسیٰ پر بجلی گراتے جائیں گے اور خاک ہو جائے عدو جل کر مگر غم تو رضا خاک ہو جائے عدو جل کر مگر غم تو رضا خاک ہو جائے عدو جل کر مگر غم تو رضا خاک ہو جائے عدو جل کر مگر غم تو رضا میں جب دم ذکر ان کا سناتے جائیں گے میں جب دم ذکر ان کا سناتے جائیں گے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھے ہمارے احد رضا بھائی اور کلام سنا رہے تھے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے۔ اور اس میں ایک شعر آپ نے پڑھا، باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے، وہ کون سا شعر ہے؟ لکھ کے بتائیں کون سا مائک میں؟ اس میں نہیں لکھا ہوا۔ چلیں تو جو لکھا ہے وہ پڑھ لیں، اور تھوڑا سا ایک کوئی احمد کا بھی اس میں ملا دینا کلام ہے بھائی۔ پڑھنا ہے، نعرے لگانے ہیں نا۔ ربیع الاول کا مہینہ ہے، بہاروں کا مہینہ ہے، آقا کی آمد کا مہینہ ہے، اور احد رضا بھائی بڑے دنوں بعد آئے ہمارے پریم میں، تو ذرا دھومیں تو مچائیں نا۔ چلیں۔ نور والا آیا گئے، نور لے کر آیا گئے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا گئے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے، جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے، تب تلک جشن ولادت مناتے جائیں گے۔ نور والا آیا گیا، نور لے کر آیا گیا، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ پڑھو الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ مگے میلاد میں لہرائیں گے جھنڈے گرے، مگے میلاد میں لہرائیں گے جھنڈے گرے، ساری گلیاں روشنی سے جگمگاتے جائیں گے۔ نور والا آیا گیا، نور لے کر آیا گیا، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ سرکار کی آمد، آقا کی آمد، آقا کی آمد، حضور کی آمد، پر نور کی آمد، اول کی آمد، آخر کی آمد، ظاہر کی آمد، پر نور کی آمد، باطن کی آمد، حسین کی آمد، بابا کی آمد، نور والا آیا ہے، نور لے کر
بے غم سے چھڑا سکتی نہیں، قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو ایسا نور چھایا ہے، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، آنکھ ہو جائے تو چل کر مگر تو رضا، خاک ہو جائے تو چل کر مگر تو رضا، تمہیں جب تک دم کر ذکر کا سناتے جائیں گے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، نور آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، کیا بات ہے ہمارے عہد رضا بھائی کی خوبصورت کلام کے ساتھ پروگرام ہمارا شروع ہو چکا ہے۔ سنو سمجھو جی، تو اچھی باتیں سننے سیکھنے سمجھنے کے لیے تیار ہو جائیے۔ ہماری باتیں آپ نے سننی، آپ کی باتیں ہم سنیں گے، آپ نے کالز کرنی ہے، انشاءاللہ ہم شامل کریں گے۔ کالز اگر آ گئی ہیں تو شامل کرتے ہیں جی۔ چلیں بھائی، کالز 2 ہیں خالی، چلیں بھائی جلدی جلدی کالز کریں، شامل کرتے میرا ہیں۔ نام محمد وائز ہے، میں احتباد سے بات کر رہا ہوں۔ آج میں آپ کو نعت سناؤں گا، ٹھیک ہے۔ چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدلتے کیا بات ہے، کس سر پہ غلاموں کے حالات بدلتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ماشاء اللہ جی۔ نیکسٹ کال۔ میرا نام ریحان ہے، میں کو ایک نعت سناؤں گی۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم دیکھو کیسا نور چھایا ہے، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ بچوں کا پروگرام ہے، بچوں کی کالز ہیں، بچوں کا اپنا اپنا انداز ہے، تھوڑا بہت آگے پیچھے بھی ہو جاتی ہے ان کی باتیں۔ چلیں بھائی سیگمنٹ شامل کریں، اللہ پاک کی نعمتیں جی۔ سیگمنٹ ہے اللہ پاک کی نعمتیں۔ سنو سمجھو سیکھو، سنو سمجھو سیکھو۔ جی، ورڈ دوں گا، حرف دوں گا، اس حرف سے جو نعمتیں شروع ہوتی ہیں ان نعمتوں کی تکرار ہوگی۔ ایک بتائے گی ٹیم ایک، بتائے گی ٹیم بی، ٹھیک ہے بھائی؟ چلیں تو شروع کرتے ہیں مقابلہ، اور ورڈ ہے سین۔ پہلی نعمت ٹیم اے، سین سے، سین سے، ہاں پوری ٹیم ہے، جس کو آئے بتا دے۔ سین سے سیب، سیب کا کیا فائدہ ہے؟ کیا فائدہ ہے؟ کیوں ہے یہ نعمت؟ سیب کھائیں تو کیا ہوگا؟ آپ بتائیں گے، بتائیں گے مائک والے؟ مائک لے لیں پھر، دے دیں بھائی مائک جلدی سے۔ بس کھل گیا نا، ایک دفعہ کھلا ہوا ہے۔ سیب کھانے سے وٹامنز ملتے ہیں۔ کون سے وٹامن ملتے ہیں؟ یہ نہیں پتا، بس طاقت آتی ہے، اچھی چیز ہے، سیب کھانا چاہیے۔ جی بھائی بی سر، جی، سر، زور سے۔ سر، کون سر؟ کس کا سر؟ کہاں ہے سر؟ کیسا سر؟ کیا سر؟ کچھ تو بتا آگے پیچھے جی۔ مائک کھلا ہوا، مائک قریب کرے تھوڑا سا، مسکرائے تھوڑا سا، مائک کرنٹ نہیں مار رہا ہے کرنٹ نہیں تو قریب کر لیں۔ ہاں اب بتائیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ سر کس کا سر؟ اپنا انسان کا۔ ہاں تو بتائیں نا، سر اتنا قیمتی ہے، کیوں قیمتی ہے؟ کیا ہوتا ہے سر میں؟ زور سے، صرف بال ہوتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا ہے؟ دماغ بھی تو ہوتا ہے، سر میں ہی ہوتا ہے نا جی۔ چلیں سمندر، سین سے، ہاں بھائی سین سے۔ کاؤنٹنگ کرنے کو تیار ہے ٹیم ہے؟ 5 4 سبزی آ گئی بھائی، سبزی آ گئی، آ گئی سبزی آ گئی۔ مائک تو کھول لیں میرے بچے، ایک دفعہ کھول لیں اور پھر اس سے چھیڑیں نہیں۔ ہاں دبا کے رکھے، تھوڑی دیر دبائیں، ارے دبا کے رکھے، لائٹ جلی، چھوڑیں آپ۔ ہاں
सब्जी क्या है सीन से? सब्जी। सब्जी, सब्जी खाएं, जान बनाएं। जी सालन। सालन, सब्जी, तो उन्होंने सब्जी पकाई, अब सालन ले आए। चलें जी, खाने पीने की चल रही हैं बातें। सोना। कौन सा सोना? सोने वाला सोना, पहनने वाला सोना? सोने वाला। सोने वाला सोना, उसका क्या फायदा है? तो सो जाते हैं ऐसे। क्यों नेमत क्यों है भाई? वो नेमत है भाई। नेमत मतलब कोई काम की चीज ना जिससे हमें फायदा होता हो। तो कैसे सोने में क्या फायदा है भाई? जागते हैं, कुछ काम वाम करते हैं, सोते हैं तो बस पड़े हुए ऐसे ही। कहाँ गुम हो गए? कोई फायदा नहीं है ना सोने का। बदल दें फिर, है? अरे मेरे बच्चे बहुत फायदा है। कितना फायदा है? बहुत फायदा है। अगर सोए नहीं ना, आपको पता है दिमाग उलट जाता है। अगर आप सोए नहीं ना कुछ दिन तो दिमाग उलट जाएगा। आपके सेहतमंद रहने के लिए प्रॉपर सोना जरूरी है, नींद करना बहुत जरूरी है। हम समझते हैं खाली जाग रहे हैं और जनाब कोई एक्सरसाइज करेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे या खाएंगे पिएंगे तो जान बनेगी। ये सब बनाएगी जान, लेकिन असल जान कब बन रही होती है? जब आप सो रहे होते हैं। जब आप सोते हैं ना तो पूरा आपका जिस्म ना रिकवर होता है, सही होता है, अपने आप को हेल्दी करता है। अगर आप सोएंगे नहीं तो ये सारे काम आपको नुकसान देना शुरू कर देंगे। तो नींद होनी चाहिए और प्रॉपर होनी चाहिए। कुछ लोग बस थोड़ी देर सो लिया, तो हमें जो है वो प्रॉपर नींद की ज़रूरत होती है। तो सोना बहुत काम की चीज़ है, ठीक है? अभी समझ गए जी? 3 से साइकिल। साइकिल का क्या फ़ायदा है? अम्मी कहती है जब प्याज ले आओ तो चल। फिर माइक बंद कर दिया आपने, अभी तो खुला हुआ था। भाई एक दफ़ा उसको दबाएं और हाँ, और अब छोड़ दें। जब लाइट जल गई अब ज़रा मुंह के करीब ले जाएं और सिर्फ बोलने का काम करें। जी साइकिल। साइकिल का क्या फ़ायदा है? अभी तो बताया था अम्मी ने, कहा पुदीना ले आओ तो साइकिल पे दौड़ के चले गए हैं। ये फ़ायदा नहीं है? माइक में बताओ ना, और बताएं क्या करना है साइकिल का। साइकिल का अच्छे काम भी हो सकते हैं, ठीक है? उसके मौजूद है। तो एक होते बच्चे रेस लगा रहे होते हैं, बस साइकिल से रेसें लगा रहे हैं और फिर गिरते हैं और कपड़े बढ़ जाते हैं, चोट अलग लगती है। तो साइकिल के ये काम नहीं लेने, बल्कि उससे अच्छे काम करने हैं। जी संदूक। सीन से संदूक। हमारा तो स्वाद से होता है, आपका सीन से कौन सा वाला संदूक है भाई? 5 4 ये 3 2 1 0। 0। तो टीम बी को मिला है एक अदद 0 अंडा। अंडे भी महंगे हैं ना आजकल बड़े, तो आपको अंडा मिल गया एक। और टीम ए ने 1 पॉइंट ले लिया है। जी अब चलें, वर्ड आपके लिए चेंज करते हैं। शीन। शीन से बताना है, अब आपसे शुरू करेंगे। शीन। शिमला मिर्च। शीन से शिमला मिर्च। शिमला मिर्च। चलें भाई, खाने पीने की चीज आ गई फिर से। शीन। अब आप होशियार हैं काउंटिंग के लिए। 5 शीरमाल। शीरमाल आ गया भाई, शीरमाल आ गया। जल्दी। 3 2 शम्स। 1 मिनट जी। शम्स। क्या है ये? शम्स क्या होता है? क्या चीज है? रुक जा बस, अब थोड़ा सांस ले लो भाई। अभी उन्होंने कुछ बताया, वो सोच रहे हैं उन्होंने बताया क्या है। भाई तो आपने ही बताया ना क्या होता है शम्स। पूरी टीम को इजाजत है। हाँ भाई उनको देते, उनको पड़ोसी को शायद पता चल रहा है। सीधे हाथ से लेना देना है माइक। नहीं पता चल रहा, नहीं पता चल रहा, नहीं पता, उधर चल रहा है, उनको चल रहा है। अरे रुक जा, सीधा हाथ कौन सा है? राइट हैंड कौन सा है? इससे लेना देना है। शेख। शम्स शेख को कहते हैं? नहीं शेख। अभी शम्स बताना मेरे बच्चे, पहले शम्स का हल कर लो मसला। शम्स क्या चीज़ है? शम्स भाई होते हैं, कोई शम्स नाम होता ना है? शम्स भाई किसी भाई का नाम ले रहे हैं, दोस्त है। फिर शम्स कहते हैं सूरज को। किसको कहते हैं? सूरज। हाँ, शम्स किसे कहते हैं? सूरज को। और सूरज का कोई फायदा है? क्या फायदा है? चलें आप ये इनको आप ही बता दें, क्या फायदा है सूरज का? रोशनी करता है। और रोशनी तो ये लाइट से भी हो गई। अरे क्या हो गया भाई, टीम ए में इतनी खलबली क्यों है जी? और सोचे ना, इतनी जल्दी आप तो हाथ डाल छोड़ देते हैं। भैया आपने गिनती पक्की करनी है जी। सूरज के फायदे क्या हैं? किसी को नहीं पता? कोई फायदा नहीं मिलता आपको जी।
सीखना भी तो है ना, प्रोग्राम क्या है, सुनो समझो सीखो। सुबह धूप अच्छी होती है। सुबह धूप अच्छी होती है और दोपहर को अच्छी नहीं होती, क्यों? दोपहर को क्या सुबह होता की है? धूप अच्छी होती है। क्या अच्छी होती है? उसमें से गिफ्ट निकलते हैं, कोई पैसे गिर रहे होते हैं सुबह की धूप में। फिर चलें जी, सूरज सुबह की भी धूप अच्छी होती है, शाम की भी अच्छी होती है, दोपहर की भी अच्छी होती है। खास तौर पे कहते हैं सुबह की धूप, क्योंकि जब सूरज निकल रहा होता है तो हल्की हल्की धूप होती है ना, धूप से हमें मिलता है विटामिन डी। क्या मिलता है? विटामिन डी। हाँ, ये हमारे लिए फायदेमंद है। और भी सूरज से जो आपके पौधे होते हैं ना, पौधों में फल वगैरह लगते हैं, ये पहले कैरी होती, कैरी होती कैसी होती है? खट्टी खट्टी। फिर क्या हो जाती है ये पकने के बाद? आम। अरे कैरी यहाँ सेब कैसे बन जाएगा? आम। तो आम को, कैरी को आम कौन बनाता है? सूरज। हाँ, ये जितनी चीजें पकड़ी होती है ना, ये सब किसके जरिए पकड़ी होती है? सूरज। हाँ, कोई दरख्त के नीचे आग तो लगाता नहीं है, आपका खाना तो अम्मी पकाती है ना चूल्हे पे, तो ये सारी चीजें कहाँ से पकड़ी हैं? सूरज से। तो हमारे लिए, जानवरों के लिए, फलों के लिए, सब्जियों के लिए, सबके लिए कौन जरूरी है? सूरज। अभी पता चल गया सूरज का। अभी नींद भी पता होती, सूरज नहीं पता होता। बच्चे के बच्चे हैं। खैर जी, शीन। शलजम। शलजम। शलजम पके तो खा लेंगे, या मुंह शलजम जैसा हो जाता? शलजम देख ये क्या पका दिया अम्मा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। शलजम भी खाएं। शहद। शहद, ये जबरदस्त। शहद का तो बयान करने की जरूरत ही नहीं है जी। जल्दी टाइम। शुगर। एक मेन माइक उनके पास है। शुगर। शुगर, अल्लाह रहम करे, शुगर तो बीमारी होती है भाई। शलवार। शलवार। वो तो इन्होंने बोल दिया, आप पीछे। शलवार। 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 रुक जाओ बच्चों जी। शलवार। शुगर ठीक है आपकी, कोई ऐसा मसला थोड़ी है। शुगर एक तो वो बीमारी होती है, एक शुगर चीनी मिठास के लिए यूज होती है ना, ठीक है, जरा एहतियात करनी चाहिए इसके अंदर। लेकिन बहरहाल मीठी चीजें तो इसी से बन रही होती है ना, तो ठीक है, आप इतनी जल्दी सरेंडर कर देते हैं जी। टाइम कम है। 5 4 3 2 1 0। तो फिर से लिया है टीम बी ने 0 और ए ने लिया है पॉइंट। माशाल्लाह 2 पॉइंट हो गए हैं। चलें भाई, आखिरी वर्ड है और फिर मुकाबला खत्म करेंगे हम। स्वाद। संदूक। हाँ, अब आया स्वाद से संदूक जी। 5 4 3 2 1। उल्टे आखिरी नंबर काटेगा। 4 3 2 1 0। क्या बोला इनने? बताएं। कुछ नहीं बोला इनने, कुछ नहीं बोला भाई जी। 0 हो गया। तो बिल आखिर टीम ए को भी 1 मिल गया है, 0, लेकिन फिर भी टीम ए जीत गई है। चलें जी, कॉल है हमारे पास, आइए जी कॉल शामिल करते हैं। 12वीं का नूर दिल पे छा गया, आ गए नबी, आखिरी नबी। नूर से सजा अर्श की बलिया, नूर से सजा अर्श की बलिया, आगे नबी, आखिरी नबी, सरकार की आमद, मरहबा जिंदार की आमद, मरहबा, आका की आमद, मरहबा तारे की आमद, मरहबा, अब्बास की आमद, मरहबा। माशाअल्लाह जी। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम हुमैरा है, मैं आपको नाच सुनाना चाहती हूँ। ठीक है। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। जब तलक के चांद तारे जल मिलाने जाएंगे, तब तलक के जश्न विलाद हम मनाते जाएंगे। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। छोटे छोटे बच्चे हैं, छोटे छोटे अंदाज हैं। और चलें जी, आप कॉल करते रहे, हम शामिल करते जाएंगे। गलती होती जाएगी तो आहिस्ता आहिस्ता सही भी होते जाएंगे ना जी। नेक्स्ट। मेरा नाम उमैद हुआ है, मैं शाहपुर ठीक है। से सर्च कर रही हूँ। आज के सवाल का जवाब है, वो शिफा वाला पानी ज़मज़म है। ये ज़मज़म वाह। लिए जिसके लिए इसको पिए कोई सी ज़मज़म में जन्नत
सर है। हुजूर काबा हाजिर है, हरम की खाक पर सर है। दावत इस्लामी जिंदाबाद। आमीन, माशाअल्लाह। प्यारी बच्ची उम्मे दुआ, बहुत अच्छे अंदाज से आप कॉल करती हैं। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, मज़ीद बरकत अता फरमाए। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम काजिलिमान है, मैं गंबत में रहती हूँ। हम कराची में रहते हैं। दुआ सुनाऊंगी। ठीक है। अल्लाहुम्मा मिस्मिका अमूतु व अहया। केस माशाअल्लाह। माटी जाना हमारा मदनी चैनल जानंदा फतेह इस्लाम जिंदाबाद। जिंदाबाद। माशाअल्लाह, छोटे छोटे बच्चे प्यारे अंदाज से कॉल करते हैं। और आपके घरों में भी छोटे छोटे बच्चे होंगे, आप कॉल करवाइए। वो जिस अंदाज से जो भी बोल सकें आप कॉल करवाएं। अल्लाह अल्लाह करते हो आप वही रिकॉर्ड करके भेज दें, इंशाअल्लाह हम शामिल करेंगे। जी नेक्स्ट। आज आपको दूसरी की फजीलत सुनाऊंगा। प्याले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स सुबह शाम मुझे पर 10 बार दूसरी पलेगा बेहोजे के अमल मैली सफात उस तक पहुंच के रहेगी। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। जबरदस्त। नेक्स्ट कॉल। नाम मोहम्मद बिन सदीक अतारी है। मैं पाक पटना शरीफ से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपके सवाल का जवाब दूंगा। आपके सवाल का जवाब है आबे जमजम। जज़ाकल्लाह खैर। माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। अल्लाह पाक हमें और आपको सबको मक्का शरीफ हाजिर होकर पेट भर कर आबे जमजम पीने की सआदतें अता फरमाए। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम अनमिश है। मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। मैं आपको नात सुनाना चाहती हूँ। नून वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नून छाया है। ज़बरदस्त, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती वाली तवील ज़िंदगी अता फरमाए। जी कॉल्स हमारी कंप्लीट हुई भाई। कॉल्स की तरफ आना चाहिए बच्चों को, जल्दी जल्दी कॉल्स करें, इंशाअल्लाह हम शामिल करेंगे। और ऐसा करते हैं, एक सेगमेंट हासिल करते हैं, शामिल करते हैं। याद रखें और बताएं। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। जी याद रखें और बताएं में हम सिखाते हैं बच्चों को दुरुस्त प्रोनाउंसिएशन। मुख्तलिफ अल्फाज हम उर्दू के यूज़ करते हैं ना, उसमें बोलने में हम कर रहे होते हैं गलती, तो उसको हमें दुरुस्त सीखना चाहिए। अब मेरे पास तो कई अल्फाज हैं, इसमें से कुछ हम शामिल करते हैं। एक हम शामिल करते हैं, लफ्ज़ है बदर। क्या है? हाँ, जंग बदर सुना है ना। तो अब हमें पता होना चाहिए बदर ठीक है या बद्र ठीक है। क्या ठीक है? बदर ठीक है। बदर यानी दाल पर भी ज़बर। माइक फिर बंद हो गया। ये जो है ना, जब आप बटनों से खेलेंगे तो इसके साथ यही होता रहेगा। अब बटन से खेलना अगली दफ़ा फिर से। अभी तो खुल गया, अगली दफ़ा के लिए क्या प्लान है वो बता दें अभी से। जी आपका भी खुला हुआ है? हाँ जी। ये क्या लिखा हुआ है वो स्क्रीन पर देखें, सबको नज़र आ रहा है। दाल पर क्या है? बदर। हाँ, और ये क्या है? सही है गलत है? सही है। सही है। ये गलत है। सही क्या है वो आपको हम दिखाते हैं। जी अभी आपको नजर आएगा। कहाँ चला गया? सही आ गया, दिखा भाई। दाल पर क्या है अब? जज्म। दाल हो गया साकिन, तो अब क्या पढ़ेंगे इसको? बद्र। बद्र। तो ये है दुरुस्त। अच्छा, एक तो ये बद्र कहते हैं किसको? वो जंग थी ना बड़ी मशहूर है, जिसमें मुसलमान कितने से? 313, और फिर मुसलमानों को अल्लाह पाक ने फतह अता फरमाई थी। तो जंगे बद्र होगा, बदर नहीं है। ठीक है। अच्छा, ये हम अदायगी एक सिखा रहे हैं। अगर कोई इसके खिलाफ भी बोलता है तो ये नहीं आपने लड़ना शुरू कर देना, गलत बोल रहे हो तुम। बात समझ में आ रही है? हमें कोशिश करें कि ठीक प्रोनाउंस करें। तो अगर गलती हो भी जाती है तो कोई ऐसी बात नहीं है कि जिस पर आप लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर दें। तो बद्र जो है, अच्छा ये चांद होता है ना, चांद। चांद देखा है? एक होता है पहली का चांद, वो कैसा होता है? बारीक सा होता है।
پھر تھوڑا موٹا ہوتا جب اسلامک منتھ کی تاریخ آتی ہے 14 تو چاند کیسا ہو جاتا ہے؟ پورا گول، بڑا خوبصورت نظر آتا ہے، روشنی بھی اس کی بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کو بھی بدر کہتے ہیں، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ بدر کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، پورے چاند کو، کون سے؟ 14ویں کے چاند کو، تو اس کو بھی بدر کہا جاتا ہے۔ اچھا ایک اور آپ کو بتاتے ہیں ہم جو لفظ ہے غلط کہا جا رہا ہوتا ہے، ہاں اولیاء، ٹھیک ہے جی، بلکہ اس کو پڑھا جا رہا ہوتا ہے اولیاء، کیا پڑھتے ہیں لوگ؟ اولیاء۔ ابھی دیکھتے ہیں، دیکھیں ہم آپ کو غلط دکھاتے ہیں، غلط کیا جو پروناؤنس کیا جا رہا ہوتا ہے؟ اولیاء، اولیاء اللہ، اولیاء اللہ، کیا کہہ رہے ہوتے لوگ؟ اولیاء اللہ، یعنی الف کو واو اور لام یوں کہہ لیجیے، الف کو ڈائریکٹ لام سے ملا دیتے تو کیا بن گیا؟ اولیاء اللہ۔ تو یہ صحیح ہے غلط ہے؟ غلط غلط ہے، تو صحیح کیا ہے؟ صحیح کیا ہے یہ بتائیں؟ ٹیم اے سے پوچھتے ہیں صحیح کیا ہے؟ مائک میں اولیاء اللہ اولیاء اللہ اچھا، اور بی ٹیم کیا کہتی ہے؟ صحیح کیا ہے؟ جلدی۔ اچھا اب دیکھتے ہیں، ہم آپ کو اسکرین پر دکھا دیں، مائک پتہ نہیں آپ کے مائک کو بیچارے کو نہیں کھلا ہوا ہے، ان کا مائک کھلا ہوا ہے، لائٹ جل رہی ہے، چلیں دوبارہ سے بتائیں۔ اولیاء اللہ اولیاء اللہ، جی اسکرین پر کیا آ گیا اب؟ یہ اولیاء اللہ یا اولیاء، ٹھیک ہے، اور یہ ہے ولی کی جمع، اور اس کا مطلب کیا ہے پتہ ہے؟ کیا ہے؟ نہیں پتا؟ چلیں بھائی آپ تو بتا ہی دیں گے نا، کون سی کلاس میں پڑھ رہے ہیں درس نظامی کی؟ ثالثہ۔ تو آپ تو بتا ہی دیں گے، یہ ولی کہتے ہیں دوست کو، کس کو کہتے ہیں؟ دوست کو۔ تو اولیاء اس کی جمع ہو گئی، تو کیا مطلب بنا؟ بہت سارے دوست، ٹھیک ہے جی، اور اب اس کو اولیاء اللہ کہیں گے تو مطلب کیا ہوگا؟ اللہ کے دوست، اللہ کے دوست، تو ولی کا مطلب دوست، اور ولی اللہ کا مطلب اللہ کا دوست اللہ کا دوست، ٹھیک ہے جی، اور درست کیا ہے؟ اولیاء اللہ نہیں ہے بلکہ اولیاء اللہ ہے۔ اچھا ایک اور آپ کو بتاتے ہیں ہم، ایک ورڈ ہے بخل، کیا ہے؟ ہاں، اور اس کو کیا ادا کیا جا رہا ہوتا ہے؟ بخل یا بخل، یہ دیکھیں آ گیا جی، یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ بخل، بخل نہیں کرو بھائی، بخل نہیں کرو یا بخل نہیں کرو، یوں بولتے ہیں، تو یہ درست نہیں ہے، بخل درست نہیں ہے، اور صحیح کیا ہے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں، درست ہے بخل، کیا ہے؟ بخل۔ ہاں اب آپ کو نظر آئے گا اسکرین پر، بخل، خا ہو گئی ساکن، کیا ہو گئی؟ ساکن۔ کیا بن گیا؟ بخل بخل، ٹھیک ہے جی، تو اب سے ہم نے کیا کرنا ہے؟ بخل کرنا ہے، بخل کرنا ہے؟ بخل بخل کرنا ہے، کرنا ہے۔ بخل کسے کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں؟ کنجوسی پھر کیا کرنا ہے؟ بخل کرنا ہے، بخل کرنا ہے؟ بخل کچھ بھی نہیں کرنی اس میں سے، بلکہ سخاوت کرنی ہے، ٹھیک ہے جی، تو لیکن ادائیگی کے لیے کیا ہے؟ بخل ہے، بخل نہیں ہے، ٹھیک ہے بھائی، یہ چلیں آپ زیادہ بتائیں گے تو پھر کچھ بھی نہیں رہے گا ذہن میں، سب چلا جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے آپ کو کچھ ورڈ بتا دیے، ایک ہے اولیاء اللہ، اور ایک ہے بخل، اور ایک تیسرا ایک اور بتایا تھا، بدر بدر یا بدر؟ بدر ہاں، اور کسے کہتے ہیں بدر؟ ہاں بھیا آپ چپ رہے ہیں، ہمارے بچوں کو پتہ چل جاتا ہے جی، کس کو؟ 14ویں کے چاند۔ ہاں 14ویں کے چاند کو کہتے ہیں۔ اور بھائی حافظوں ایک مقابلہ کرائیں آپ کا، قرآن پاک کی سورتوں کے نام یاد ہیں؟ کرائیں؟ چلیں بھائی ایک سورت کا نام ترتیب سے سنائیں تو بڑی اچھی بات ہے، جلدی جلدی۔ سورۃ الناس۔ سورہ ناس سے شروع کریں گے، پہلی سورت کون سی قرآن پاک کی؟ سورۃ البقرہ۔ اس سے پہلے کون سی آتی ہے؟ سورۃ الفاتحہ۔ ارے بھائی ادھر سے شروع ہونے دو نا جی، پہلی کون سی ہے؟ سورۃ الفاتحہ۔ سورہ فاتحہ، جی بقرہ۔ سورہ بقرہ۔ آپ بھی حافظ ہیں؟ آپ فیصلہ کریے گا، ٹھیک ہے بھائی، میں حافظ نہیں ہوں تو بتا دیے گا جہاں مسئلہ ہو، جی جلدی، یہ الٹے ہاتھ سے دیا لیا نا تو اس کا الگ مائنس ہوگا، ٹھیک ہے، اب یہ آخری بات ہے، آخری دفعہ ہے جی، سورہ نساء۔ سورہ نساء، جی آل عمران۔ سورہ آل عمران، جلدی، اتنے تھوڑے حافظ ہیں، کیا ہو گیا بھائی؟ سورہ نساء۔ سورہ نساء ابھی تو بتائیے، چلے ترتیب آگے پیچھے ہو جائے تب بھی مسئلہ نہیں ہے، بتا دی نا، اگلی سورت بس
सूरत नमल सूरह नमल, जल्दी। 5 4 3 2 1 0 सूरह माइदा। ये बच्चे भी बोले माशाल्लाह, खुद ही बोल लेते भाई, इतनी देर से खामोश खामोश बैठे हुए। जी जल्दी, टाइम कम है। सूरत अरे कोई सी सूरत निसा वो तो अभी तो हो गई, कितनी दफा सूरह निसा होगी? सूरत बनी इसराइल सूरह बनी इसराइल आ गई भाई, आ गई। अभी अगर मैंने तरतीब की शर्त लगा दी ना तो फिर मसले हो जाएंगे, हैं जी। जल्दी, वो जज साहब हैं, ये इन्होंने कौन से हाथ से लिया माइक? मरियम उल्टे हाथ से माइक लिया इन्होंने। तो आपको यहीं पर हम फिर जो है ना हरा रहे हैं। आपको कितनी दफा वार्न किया कि माइक किस हाथ से लेना है? सीधे हाथ से, और आपका उल्टा हाथ ही चले चले जा रहा है। तो इसलिए अब फैसला दे दिया जाए, है ना? नहीं, बच्चा आखिरी है, बिल्कुल आखिरी चांस है जी। सूरह मरियम सूरह मरियम मरियम, सूरत फुरकान सूरह फुरकान, सूरत अंबिया सूरह अंबिया, सूरत हामीम सजदा हामीम सजदा हामीम सजदा। 5 4 3 2 1 0। 3 2 मैंने कर भी दिया 0, आप आहिस्ता आहिस्ता। इतनी देर में आए, इतनी देर में, जल्दी जल्दी चलना था। तो इस तरह जो है वो टीम भी इस सेगमेंट में आगे जीत गया। अच्छा, अल्लाह पाक के नाम याद है? अल्लाह पाक के नाम बिल्कुल ही सन्नाटे में चलेगा, ज़्यादा इम्तिहान हो जाएगा जी। अर्रहमान रहीम जी, नहीं थोड़े बहुत आते हैं। चले भाई, कॉल्स आ गई हैं, कॉल्स की तरफ चलते हैं। सोच लें, अगर जहन में है तो मुकाबला करा देते हैं आपका जी। कॉल्स। मेरा नाम पाकिज़ा नूर है, मैं दुनियापुर से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको शेर सुनाऊंगी। सदाएं दुरूदों की आती रहेंगी, सदाएं दुरूदों की आती रहेंगी, ये सुनकर दिल एरशाद होता रहेगा। खुदा अहले सुन्नत को हमेशा आबाद रखे, मोहम्मद का मिलाद होता रहेगा। जज़ाकल्लाह खैरा। माशाअल्लाह, ये इको आपने खुद डाला, यहाँ से डाला है। चलें जी, नेक्स्ट कॉल। मैं खिच्ची वाला से सैयद अली अदर से बात कर रहा हूँ। प्यारे प्यारे वकार बापू, आज मैं आपको एक शेर सुनाऊंगा। हुआ क्या रसूल रहमतों का बसेरा, उजाला उजाला सवेरा सवेरा, हलीमा को पहुंची खबर आमिना की, मेरे घर में खैरुल वरा आ गए हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन, जबरदस्त, माशाअल्लाह जी। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम फुजैल रात तारी है, मैं कानालोर से बात कर रहा हूँ। ए खत्म रसूल मक्की मदनी, कौन में तुम सा कोई नहीं, अल्लाह कोई नहीं। या रसूल अल्लाह ही सलाम अलैहि, हबीब अल्लाह ही सलाम अलैहि। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल, किड्स मदनी चैनल जिंदाबाद। जी। नेक्स्ट कॉल। मैं आनिया बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। मेरी उम्र 5 साल है। बात है। मैं आपको मज़ाफ़े की दुआ सुनाना चाहती हूँ। मज़ाफ़े की द्वारा बेइज्जती इल्मा। माशाअल्लाह, आप नेक्स्ट कॉल करके दोबारा कोई और सी दुआ सुनानी है जी। नेक्स्ट। मेरा नाम सुंदर सतमा है, मैं गुजरात से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको नाम सुनाऊंगी। बारहवीं का नूर दिल पे छा गया, बारहवीं का नूर दिल पे छा गया, आ गए नबी आखिरी नबी, आ गए नबी आखिरी नबी। सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, सोने की आमद मरहबा, मौला की आमद मरहबा, दादा की आमद मरहबा, अमहर की आमद मरहबा। बारहवीं का नूर दिल पे छा गया, बारहवीं का नूर दिल पे छा गया, आ गए नबी आखिरी नबी, आ गए नबी आखिरी नबी। जी। नेक्स्ट कॉल। कार्ड भाई मोहम्मद यामीन गिलानी जन्म से अर्ज कर रहा हूँ। आज मैं आपको सलाम सुनाऊंगा।
مصطفیٰ جان رحمتی پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، کاشی محشر میں جب ان کی آمد ہو اور پیش مل کر کرے ہم درود و سلام۔ مدنی چینل ہمارا مدنی چینل، جزاک اللہ خیرا۔ ماشاء اللہ ہمارے پیارے سے بچے نے اچھی سی کوشش کی، لیکن بھائی تھوڑے سے الفاظ اور اشعار آگے پیچھے ہو گئے ہیں، تو جمعے کے اندر آپ ماشاءاللہ جاتے ہی ہوں گے، ہیں بچے بھی جاتے ہیں نا، تھوڑے بڑے بچے، تو آخر میں ہوتا ہے صلاۃ و سلام، اس میں شامل ہوں گے تو پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ، اور صحیح پھر آپ کو آ جائے گا، اور پھر دوبارہ آپ نے کال کر کے ہمیں یہ سنانا ہے۔ جی بھائی سیگمنٹ کی طرف چلیں، کال کی طرف چلیں بھائی، جلدی سے ایک کام کرتے ہیں، یہ والا سیگمنٹ کریں، قرآن میں ذکر ہے، آ جاؤ بھائی، اس کے لیے ٹائم کم ہے، ہم ٹیم اے سے ایک سوال ہوگا، وہ آپ نے یہاں کر لگانا ہے، ٹھیک ہے، آنسر کی جگہ پر۔ سوال یہ کہ پوری دنیا پر حکومت کرنے والے بادشاہوں میں سے کتنوں کے نام قرآن پاک میں موجود ہیں؟ آ جائیں بھائی، جلدی سے آ جائیں، سیدھے ہاتھ سے مائک دے دیں، ہاں سیدھے ہاتھ سے دے دیں، اور سیدھا ہاتھ الجھ گیا، یہاں سے اٹھا کے لگا دیں جو آپ کو لگتا ہے کہ جتنوں کے نام قرآن میں ہیں۔ تو لگ گیا، آ جائیں بھائی، اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں، اور ٹیم بھی آئے گی۔ اب یہ بتائیے کہ ان کے نام بتانے ہیں آپ نے، آ جائیں جلدی سے آ جائیں، یہاں سے یہاں لگا دیں، کون کون سے ہیں۔ چلے بھائی، نام لگا رہے ہیں۔ کل کتنے بادشاہ پتہ ہے جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ہے؟ 4 ہیں۔ کتنے ہیں؟ 4 ہیں، جن میں سے 2 مسلمان ہیں اور 2 غیر مسلم ہیں، کافر ہیں، ٹھیک ہے بھائی۔ اب یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ کتنوں کے نام قرآن میں ہیں، تو ٹیم اے نے بتایا 2، اور ٹیم بی نے جو ہے وہ ان کے نام لگا دیے ہیں، اور کیا کیا نام لگائے بھائی؟ حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت ذوالقرنین، ٹھیک ہے بھائی۔ اچھا، یہ مشہور اسی نام سے ہے اس لیے لکھا گیا، ورنہ ان کا اصل نام سکندر یا اسکندر ہے، ٹھیک ہے، حضرت ذوالقرنین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ پاک کے نبی ہیں، تو ان کا نام قرآن پاک میں موجود ہے، اور انہوں نے ساری دنیا پر حکومت کی ہے۔ اور 2 اور جو تھے غیر مسلم، اس میں بخت نصر اور نمرود، یہ بھی انہوں نے دنیا بھر پہ، پوری دنیا پر انہوں نے حکومت کی ہے۔ جی، یہ سیگمنٹ ہم نے شامل کیا، اور اب ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ گیا، اور انشاءاللہ منڈے سے ہم پھر لائیو انشاءاللہ حاضر ہوں گے، زندگی رہی تو تقریباً 2 بجے، اور سنڈے کو آپ ریکارڈڈ ہمارا پروگرام دیکھ سکتے ہیں۔ پروگرام کا نام تھا سنو سمجھو سیکھو، دعاؤں میں آپ نے ہمیں یاد رکھنا ہے، کڈز مدنی چینل دیکھتے رہنا ہے، نعرہ لگانا ہے دعوت اسلامی۔ سنو سمجھو سیکھو، سنو سمجھو سیکھو، سنت سیرت عبادت مدینے کی باتیں، سنو سمجھو سیکھو۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا